बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लिम। अल्हम्दुलिल्लाह, एक बार फिर हम आपके दरमियान मौजूद हैं। दूसरा रोज़ा अल्लाह ताला अपने प्यारे नबी के सदक़े हमें रमज़ान की कमा हक़ बरकत अता फरमाए। हमारे सिलसिले में जिसका नाम है इस्तिखारा, आज एक बार फिर अब हमारे साथ मौजूद हैं और हमारे इस सिलसिले का आगाज़ होता है अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के किसी न किसी इरशाद से। तो आज हम सुनते हैं सरकार का पहले इरशाद, जो कि इब्न माजा शरीफ पे हदीस पाक मौजूद है। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इरशादात में से एक इरशाद जो रमज़ान से मुतालिक। रावी हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा कहते हैं कि सरकार दो जहां सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने मक्कतुल मुकरमा में माह रमज़ान पाया और रोज़ा रखा और रात में जितना मयस्सर आया क़याम किया, तो अल्लाह ताला उसके लिए और जगह के 1,00,000 रमज़ान का सवाब लिखेगा। क्या बात है! यानी आप सोचें कि जो लोग मक्कतुल मुकरमा में रमज़ान गुजारते हैं, ये इरशाद रसूल पाक है, कोई और नहीं कह रहा। उसे 1,00,000 रमज़ान का सवाब मिलेगा। 1,00,000। तो क्या ख्याल, दुआ करनी चाहिए ना कि अल्लाह ताला मक्के में रमज़ान गुजारवाए, मदीने में रमज़ान गुजरवाए इंशाअल्लाह। फिर मेरे आका फरमाते हैं, यहाँ बात ख़त्म नहीं हुई। 1,00,000 रमज़ान का सवाब लिखेगा अल्लाह ताला। हर दिन एक ग़ुलाम आज़ाद करने का सवाब, हर रात एक ग़ुलाम आज़ाद करने का सवाब, हर रोज़ जिहाद में घोड़े पर सवार कर देने का सवाब, और हर दिन में नेकी और हर रात में नेकी लिखेगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो क्यों ना दुआ मांग ले अल्लाह से कि अल्लाह ताला हमें रमज़ान मक्का दिखाए, रमज़ान मदीना दिखाए। देखिए, इसमें कोई शक नहीं है ना कि इन्नमल अमालु बिन्नियात। अब हमारे पास तो बच्चों को रोटी देने के पैसे नहीं होते, हमारे हालात ऐसे पाकिस्तान के। अब मदीने शरीफ में मक्के शरीफ कैसे पहुँचे? चलो भाई, नहीं पहुँच सकते, नियत तो रखे ना कि या अल्लाह अगर तू मुझे देगा तो ज़रूर मैं मक्के में रमज़ान गुजारूंगा, ज़रूर मदीने में रमज़ान गुजारूंगा। तो जब ये नियत होगी, नहीं पहुँच सके फिर भी अल्लाह ताला हमें अजर अता फरमाएगा। क्योंकि ये रिवायत मौजूद है कि क़यामत के दिन कुछ लोग अपने अजर को देखकर इनकार कर देंगे कि या अल्लाह, ये काम तो मैंने किया नहीं है, इतना बड़ा अजर कहाँ से मुझे मिल गया? तो कहा जाएगा कि ए बंदे, तूने ये काम तो नहीं किया, मगर तेरे इस काम करने की पूरी पूरी तेरी नीयत थी, मगर तुझे मौका नहीं मिला। मौका मिलता तो कर लेता, मगर तेरी नीयत थी तो हमने तुझे इस नीयत के एवज़ जो है पूरा सवाब अता फरमा दिया। तो क्या अगले नियत कर लेते हैं ना कि इंशाल्लाह आने वाले साल रमज़ान मक्के गुजारेंगे इंशाल्लाह। अल्लाह सलामती अता फरमाए। आइए अपने सिलसिले का आगाज़ करते हैं। ये मुल्तान से फरमाते हैं कि दुबई जाने की टिकट कन्फर्म हो गई थी, मगर अचानक तबीयत ख़राब हो गई, टिकट कैंसिल करनी पड़ गई। कोई अमलियात तो नहीं है, अल्लाह ताला आपकी मदद फरमाए। कोई अमलियात नहीं है। आइंदा के लिए करना है कि आपको तरावी के बाद खड़े होकर, सर नंगा करके, आसमान के नीचे खड़े होकर 5 तस्बीह पढ़नी है। क्या पढ़नी है? 5 तस्बीह। या मुसब्बिबल अस्बाब, या मुसब्बिबल अस्बाब, या मुसब्बिबल अस्बाब। ए अस्बाब पैदा करने वाले, ए अस्बाब पैदा करने वाले। यकीन मानिए, जितने लोग पाकिस्तान से बाहर जाना चाहते हैं ना, सफ़र करना चाहते हैं, ये सबके लिए एक ही वजीफ़ा ही है। बड़ा मौसम वजीफ़ा है। इशा के बाद औरतें नंगे सार नहीं, औरतें घर के बाहर नहीं, औरतें घर में ही। और मर्द क्या करेगा? आसमान नीचे खड़ा हो जाए, चाहे वो घर की छत पर हो जाए, मस्जिद की सहन पे आ जाए, लेकिन वो क्या है कि वो नंगे सर 5 से पढ़े या मुसब्बिबल अस्बाब। तो अल्लाह ताला उसके लिए ऐसे असबाब कर देगा कि उसके सारे गम दूर हो जाएंगे। ये बड़ा मौसम वजीफ़ा है। तो जनाब, ये वजीफ़ा करेंगे इंशाअल्लाह, अल्लाह की रहमत से आपको सफ़र नसीब होगा। ये सफ़र नसीब नहीं हो, उसमें भी न जाने क्या हिकमतें होंगी, मगर इसका मतलब ये नहीं कि कोई रुकावट है, कोई रुकावट नहीं है। फिर भी इंशाअल्लाह हम आपको इलाज भिजवा देंगे या भिजवा चुके होंगे, आप उससे फैज़याब हो जाएगा। अल्लाह ताला आपको बेहतर से बेहतर रोज़ी अता फरमाए। ये कराची से ख़त है
اورنگی ٹاؤن سے، کہتے ہیں کہ ایک مکان ہے ملکیت میں میرے پاس، کاروبار نہیں ہے، مگر مکان بیچ کر کاروبار کرنا بہتر ہے جی۔ اس کا تو استخارہ ہی نہیں کروانا چاہیے جناب۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں، اگر ہمارے پاس ایک مکان ہے اس کو بیچ کر کاروبار کرنے کی تو اجازت نہیں دی، اگرچہ یہ حکم فرض نہ صحیح، لیکن ہمارے آقا رحمت للعالمین ہے نا، تو انہوں نے اجازت ہی نہیں دی۔ پتہ چلا مکان یا زمین آپ کے پاس ایک ہی ہے، اس پہ آپ رہتے ہو، اس کو بیچ کر دوسری جگہ لے سکتے ہو، مگر اس کو بیچ کر کرائے بھی جاؤ گے، اس کی اجازت نہیں ہے۔ اگرچہ یہ حرام، اگرچہ نہیں ہے، ناجائز نہیں ہے، مگر ہمارے نبی کا فرمان ہی ہے کہ زمین بیچ کر زمین خریدو۔ تو بہرحال استخارے کا جواب تو یہ آ رہا ہے کہ جناب آپ اپنے اورنگی ٹاؤن کا مکان بیچ نہیں سکتے اور اس کے ذریعے کاروبار نہیں کر سکتے، آپ خود ہی فیصلہ کر لو نا۔ جب مکان بیچو گے تو کرائے بھی جاؤ گے نا، تو پھر ڈبل کمائی کرنی پڑے گی، ایک گھر کا خرچہ چلانے کے لیے، بچوں کی فیسوں کے لیے، اور پھر کیا، کرائے کے لیے۔ تو بہرحال استخارے کا جواب یہی ہے کہ آپ مکان نہیں بیچے۔ اچھا یہ کہ دیکھیں نہ جانے کیا مجبوری ہوگی آپ کی، تو آپ چاہے تو مجھ سے ملاقات کر لیں، کیونکہ آپ نے کراچی سے خط لکھا ہے اور کراچی والوں کے لیے تو میں موجود ہوں۔ الحمدللہ میں 4 دن ہیڈ آفس پر آپ کو ملوں گا بہادر آباد میں، اور 3 دن ملوں گا ہمارے سیلانی ٹاور زمزمہ کلفٹن پر، آپ جہاں چاہیں آ جائیں، آپ سے قریب یہی رہے گا بہادر آباد۔ تو بس یہ کہ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں برکت دے دے۔ آپ کو مکان بیچنے کا استخارے میں ہمارے پاس جواب منع ہے، اور ساتھ ساتھ استخارہ طریقہ دے دیں گے آپ کو، آپ خود چاہے تو خود بھی کر لیجیے گا۔ میاں چنو پنجاب سے یہ خط ایک صاحب نے لکھا ہے، کہتے ہیں ڈپریشن کا مسئلہ ہے، کمرے بند ہو کر رہتے ہیں، گھر میں عجیب سا ماحول بن گیا ہے، اثرات و عملیات کا مسئلہ ہے۔ کوئی مسئلہ نہیں بھائی، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ڈپریشن کا علاج جناب اعلیٰ، اللہ تعالیٰ کی کتاب قرآن پاک میں اللہ فرماتا ہے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، خبردار میرا ذکر تمہارا دل کو سکون دے سکتا ہے، یعنی میرا ذکر ہی تمہارا ڈپریشن ختم کر سکتا ہے، تمہاری بے چینی، تمہاری بے قراری، تمہاری بے کلی، تمہاری تنگی میرا ذکر ختم کر سکتا ہے۔ تو محترم کوئی ٹینشن مت لیں، انشاءاللہ تعویذ بھجوا دیں گے آپ کو، آپ اس سے بے فکر ہیں۔ مگر ڈپریشن کے لیے آپ کو اللہ کا ذکر کرنا ہوگا۔ آپ کثرت سے یا اللہ ہو یا رحمان و یا رحیم، یا اللہ ہو یا رحمان و یا رحیم، دن میں 1000 سبحان اللہ پڑھیں ثواب کی نیت سے، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے، وضو بے وضو، گھر میں ہیں، دفتر میں ہیں، گاڑی میں ہیں، پیدل ہیں، اور خاص کر کے افطار کے وقت زیادہ پڑھیں کہ افطار کے وقت اللہ کے رسول کی کتنی احادیث کریمہ ہیں کہ خاص دعائیں قبول ہوتی ہیں، بلکہ ہمارا مرتبہ اتنا بڑھا دیا جاتا ہے کہ افطار کے وقت سمندر کی مچھلیاں بھی روزے دار کے لیے مغفرت کی دعا مانگتی ہیں۔ تو دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی مشکل فرمائے۔ انشاءاللہ جناب میاں چنو سے آپ نے خط لکھا، آپ کو اس کا جواب مل جائے گا انشاءاللہ۔ خط لکھنے کا پتہ ہمارا ٹکر پر آ رہا ہوگا، سیلانی ویلفیئر بہادر آباد کراچی، اتنا چھوٹا پتہ ہے، اور کال سینٹر کا نمبر بھی آ رہا ہوگا، کال کر کے بعد ٹائم لے سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ رمضان کا ماہ کو برکت عطا فرمائے۔ انشاءاللہ پھر کل ملاقات کریں گے، رمضان کی برکت مبارک ہو۔ السلام علیکم، فی امان اللہ، خدا حافظ۔ انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی انشاءاللہ۔